TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। कनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि कनाडा चीन का मुकाबला करने के लिए इत्तेहादियों के साथ मिलकर काम करने के लिए पुरज़म है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा पर अमेरिका समेत अपने इत्तेहादियों का कोई कर्ज नहीं है। कैनेडियन वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि कनाडा के साथ चीन के मामले पर खड़े होने, मैंग वेंजू और 2 माइकल्स के मामले को खत्म करने में कनाडा की मदद अमेरिका समेत तमाम इत्तेहादियों का फर्ज था। ट्रूडो ने कहा कि कनाडा और अमेरिका ने अपने मुश्तरका यकीन पर मजबूती से चीन के साथ तकरीबन 3 साला तनाज़े को हल किया और ये मुत्तहिद नुक्ता नज़र मुस्तकबिल में चीन की तरफ से दरपेश चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए कुलीदी हैसियत रखता है। ट्रूडो ने अपने एक इंटरव्यू के दौरान कहा कि 2 कैदी कैनेडियन माइकल कोवरिंग और माइकल स्पार्वर को सितंबर में चीनी जेलों में 1000 दिन से ज्यादा रहने के बाद रिहा किया गया था, जब अमरीकी हुक्काम ने हुआवे के एक आला एग्जीक्यूटिव मैंग के खिलाफ मुकदमा मुअत्तल कर दिया था, जिसे कनाडा ने दिसंबर 2018 में अमरीकी हवालगी के वारंट पर गिरफ्तार किया था। कोवरिंग और स्पेवर की कैद को बड़े पैमाने पर कनाडा की तरफ से मैंग की गिरफ्तारी के बदले के तौर पर देखा जाता था, ताकि अमरीकी इस ईरान के साथ तिजारती पाबंदियों की मुबैना खिलाफ वर्जी के इल्ज़ाम में मुकदमा चलाने पर मजबूर कर सकें। ये तवील कहानी उस वक्त खत्म हुई जब अमरीका ने मैंग की हवालगी की दरख्वास्त वापस ले ली और एक मुआहदा किया। वजीर आज़म ने इंटरव्यू में कहा कि आप यकीनन अपने शराकतदारों के साथ काम करते रहेंगे और वहाँ मौजूद ताउन और सफ़बंदी की तारीफ करते हैं, लेकिन हम उन उसूलों और इक़दार को पूरा करते हुए ऐसा करने में कामयाब हुए जो कैनेडियन अजीज रखते हैं, और ये इस मामले में इंतहाई अहम है। ट्रूडो ने कहा कि कनाडा चीन का मुकाबला करने के लिए इत्तेहादियों के साथ मिलकर काम करने के लिए पुरज़म है। हमने 2 माइकल्स की हिरासत का जो तजर्बा किया वो आलमी सफारतकारी के लिए चीन के जदीद नुक्ता नज़र की एक वाज़ेह मिसाल है, और मुझे लगता है कि हम इन दोनों चैलेंजेस के बारे में बहुत ज़्यादा वाकिफ़ हैं, बल्कि इस चैलेंज के खिलाफ क्या काम किया है। एंटी वैक्सीन मुजाहिरीन ने प्रीमियर डकफोर्ड के अलावा वज़ीर सेहत और दूसरे आला हुकाम के घरों का भी घेराव किया हुआ है और वो अपने मुतालबात तस्लीम करने तक वहाँ से हटने को तैयार नहीं हैं। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। प्रीमियर डकफोर्ड के दफ्तर ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि एंटी वैक्सीन मुजाहिरीन की जानिब से उनके घर के घेराव का सिलसिला जारी है और प्रीमियर डकफोर्ड और उनकी फैमिली 2 दिन से अपने घर ना जा सके। वाज़ेह रहे कि एंटी वैक्सीन मुजाहिरीन ने प्रीमियर डकफोर्ड के अलावा वजीर सेहत और दूसरे आला हुक्काम के घरों का भी घेराव किया हुआ है और वो अपने मुतालबात तस्लीम करने तक वहाँ से हटने को तैयार नहीं। दूसरी जानिब सूबे में ओमिक्रॉन के फैलाव के पेश नज़र टोरंटो में 18 साल और इससे ज्यादा उम्र के लोग सूबाई पोर्टल के जरिए कोविड-19 वैक्सीन बूस्टर की रजिस्ट्रेशन करवा सकेंगे अगर दूसरा शॉट मिलने को कम से कम 3 माह गुजर चुके हों। सूबाई हुक्काम ने ऐलान किया है कि वो ओमिक्रॉन वेरिएंट के खिलाफ दिफा को तक़वियत देने की कोशिश में अहलियत को बढ़ा रहे हैं। फार्मेसीज जुमे को कम उम्र बालिगों को बूस्टर शॉट्स देने के लिए तैयार थीं। अब ऑन्टेरियन सूबे या मकामी पब्लिक हेल्थ यूनिट की वेबसाइट्स के जरिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। ऑन्टेरियो में सेहत आमा की नई पाबंदियां भी नाफिजुल अमल हैं। इस इकदाम के बारे में प्रीमियर डकफोर्ड ने कहा कि इसे ओमिक्रॉन के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए डिजाइन किया गया था। इतवार तक रेस्तोरां, खुर्दा फरोश, जिम और दीगर अंदरूनी तरतीबात को सिर्फ 50% गुंजाइश पर खोलने की इजाज़त होगी। अंदरूनी समाजी इज्तिमा ज्यादा से ज्यादा 10 अफराद तक महदूद हैं, जबकि बैरूनी इज्तिमा में सिर्फ 25 अफराद हो सकते हैं। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 4,95,337 है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर इजाफा देखने में आ रहा है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद 19,07,771 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें 30,085 हो गईं। मुल्क भर में 18,05,000 से जायद मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद 6,57,180 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद 10,123 है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 4,95,337 है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद 11,650 तक पहुंच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मौलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का
سامنا کر رہا ہے۔ صوبے میں 3,43,734 افراد کرونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں، جبکہ 3,292 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ برٹش کولمبیا میں کیسز کی تعداد 2,29,643 ہے، جبکہ صوبے میں کرونا وائرس سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 2,402 ہے۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ اومیکرون ویریئنٹ سے متعلق فکر مند ہونا چاہیے لیکن گھبرانا نہیں چاہیے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ اومیکرون ویریئنٹ سے متعلق فکر مند ہونا چاہیے لیکن گھبرانا نہیں چاہیے۔ وائٹ ہاؤس میں اومیکرون کے بڑھتے کیسز اور پھیلاؤ سے متعلق خطاب میں امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا کہ ہم اومیکرون سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں۔ اومیکرون کے بارے میں فکر مند ہونا چاہیے لیکن گھبرانا نہیں چاہیے۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ مکمل ویکسینیٹڈ اور بوسٹر خوراک لگوانے والے محفوظ ہیں، تاہم جن لوگوں نے اب تک ویکسین نہیں لگوائی ان کے لیے خطرہ ہے۔ ویکسین نہ لگوانے والے جلد خود کو ویکسینیٹڈ کر لیں۔ آئندہ ماہ 50 کروڑ فری ریپڈ ٹیسٹ ہوم کٹس شہریوں کو دستیاب ہوں گی۔ صدر جو بائیڈن نے کہا کہ اومیکرون کی وجہ سے عائد سخت سفری پابندیوں میں نرمی پر غور کر رہے ہیں۔ 3 ریٹائرڈ جرنیلوں نے امریکہ میں ممکنہ بغاوت کا خطرہ ظاہر کیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ 3 امریکی ریٹائرڈ جرنیلوں نے امریکہ میں فوجی بغاوت کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق 3 ریٹائرڈ جرنیلوں نے ممکنہ بغاوت کا خطرہ ظاہر کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر 2024 کے انتخابی نتائج کو فوج کے بعض حصوں نے قبول نہ کیا تو ایک ٹرمپ جیسی شخصیت کو چاہتے ہیں تو امریکہ میں خانہ جنگی شروع ہو سکتی ہے۔ یہ تشویشناک دعویٰ سابق آرمی میجر جنرل پالیٹن، سابق بریگیڈیئر جنرل اسٹیون اینڈرسن اور سابق آرمی میجر جنرل اینتونیو ٹیگوبا نے واشنگٹن پوسٹ کے ایک کالم میں کیا۔ ان ریٹائرڈ امریکی جرنیلوں نے جمعے کو متنبہ کیا کہ اگر 2024 کے انتخابات کے بعد بغاوت کی ایک اور کوشش کی گئی تو امریکہ کی منقسم فوج ایک نئی خانہ جنگی کو ہوا دے سکتی ہے، کیونکہ 6 جنوری کے حملوں میں 10 میں سے 1 سے زیادہ افراد کا فوجی سروس ریکارڈ پایا گیا تھا۔ جرنیلوں نے لکھا کہ جیسے جیسے ہم امریکی دارالحکومت میں مہلک بغاوت کی پہلی برسی کے قریب پہنچ رہے ہیں، 2024 کے صدارتی انتخابات کے بعد اور ہماری فوج کے اندر مہلک انتشار کے امکانات کے بارے میں ہماری فکر مندی بڑھتی جا رہی ہے، جو تمام امریکیوں کو شدید خطرے سے دوچار کر دے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگلی بار بغاوت کے کامیاب ہونے کے بارے میں سوچ کر ہم اپنی ہڈیوں میں سنسناہٹ محسوس کر رہے ہیں۔ جرنیلوں کے مشاہدے کے مطابق اس طرح کے یک طرفہ سیاسی ماحول میں جس میں وفاداریاں منقسم ہوں، کچھ درست کمانڈر ان چیف کے احکامات پر عمل کریں گے، جبکہ دوسرے ٹرمپ کی طرح ہارنے والے کی پیروی کریں گے۔ انہوں نے لکھا کہ اس تناظر میں ہماری فوج کے منقسم اور مقید ہونے سے امریکی سلامتی کو نقصان پہنچے گا۔ ہمارے دشمنوں میں سے کوئی بھی ہمارے اثاثوں یا ہمارے اتحادیوں پر حملہ کر کے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ فوج اور قانون سازوں کو 2024 میں ایک اور بغاوت کو ہونے سے روکنے کے لیے بصیرت مل چکی ہے، لیکن وہ صرف اس صورت میں کامیاب ہوں گے جب وہ اب فیصلہ کن کارروائی کریں گے۔ برطانیہ میں 24 گھنٹوں میں کورونا کے مزید 90,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ 15,363 افراد اومیکرون کا شکار ہوئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ برطانیہ میں 24 گھنٹوں میں کورونا کے مزید 90,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے، جبکہ 15,363 افراد اومیکرون کا شکار ہوئے۔ رپورٹس کے مطابق برطانیہ میں بوسٹر ڈوز لگوانے کا سلسلہ بھی جاری ہے، تاہم اومیکرون ویریئنٹ کے متاثرین کی تعداد 60,000 سے بڑھ گئی ہے۔ دوسری جانب جرمنی نے برطانیہ کو ان ممالک کی فہرست میں شامل کر دیا ہے جہاں کرونا وائرس کا ویریئنٹ اومیکرون تیزی سے پھیل رہا ہے۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 27,66,82,140 تک جا پہنچی ہے، جبکہ اس موذی وائرس سے اموات 53,88,062 ہو گئیں۔ کرونا وائرس کے کیسز اور اس سے اموات کے اعتبار سے امریکہ تاحال پہلے نمبر پر ہے، جہاں اس وائرس سے اب تک 8,30,990 افراد موت کے منہ میں پہنچ چکے ہیں، جبکہ اس سے بیمار ہونے والوں کی مجموعی تعداد 5,22,53,848 ہو چکی ہے۔ 1 ارب سے زائد آبادی والا ملک بھارت کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد کے حوالے سے دوسرے نمبر پر ہے، جہاں اس وائرس سے 4,78,325 ہلاکتیں ہو چکی ہیں، جبکہ اس سے متاثرہ 3,47,58,481 مریض سامنے آ چکے ہیں۔ سعودی عرب اسی فہرست میں 63ویں نمبر پر پہنچ چکا ہے، جہاں کرونا وائرس سے اب تک کل اموات 8,865 رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ مملکت میں کرونا مریضوں کی تعداد 5,51,210 تک جا پہنچی ہے۔
TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔